بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابتدا اس مالک ہستی کے نام سے جو منظر سے زیادہ پس منظر اور پس منظر سے زیادہ منظر کے حقائق سے آشنا ہے۔ سحر اردو چینل سے پروگرام منظر و پس منظر میں راشد نقوی کا سلام قبول فرمائے۔ عزیز ناظرین، ماہرین سماجیات و سیاسیات کا کہنا ہے کہ رہنماؤں اور لیڈروں کے امتحانات آزمائش بحرانوں میں ہوتی ہے۔ جو لیڈر اپنی قوم کو، اپنے ملک کو بحران سے باہر نکالنے میں کامیاب رہے، اسے ہی اچھا لیڈر اور اچھا قائد مانا جاتا ہے۔ اس وقت دنیا مختلف طرح کے بحرانوں میں مبتلا ہے۔ کہیں پہ کووڈ-19، کہیں پہ کرونا، کہیں پہ جمہوریت کا بحران ہے، کہیں پہ انسانی حقوق مشکلات سے دوچار ہیں، اور کہیں پہ اقتصادی مشکلات عروج پہ پہنچ چکی ہیں، کہیں شناخت اور بحران کا، اور کہیں پہ انسانیت کی فلاح کے بحران چل رہے ہیں۔ ان تمام بحرانوں میں مرد بحران وہی ہے کہ جو اپنی عقل و بصیرت سے کام لے اور ان بحرانوں کو حل کرے۔ ہم نے گزشتہ ہفتے کئی بحران دیکھے کہ جو میڈیا میں بھی آپ کے سامنے رہے۔ دیکھتے ہیں آج ہمارے ساتھیوں نے کون سا موضوع انتخاب کیا ہے اور کس بحران کی طرف ہمیں متوجہ کیا تاکہ ہم اس بحران کے منظر اور پس منظر سے کچھ آشنائی حاصل کر سکیں۔ دیکھیں ہمارے ساتھی کس موضوع کا انتخاب کر رہے ہیں۔ جی ناظرین، ہمارا آج کا موضوع ہے امریکہ میں بحران، بلکہ اس کو اگر ہم یہ کہیں تو زیادہ آسان اور سمجھنے کے لیے بہتر ہوگا کہ امریکہ جمہوریت کے پس منظر میں بے نقاب۔ کیپٹل ہل میں گزشتہ دنوں کیا ہوا، کس انداز سے ٹرمپ کے حامی قانون ساز ادارے یا امریکہ کی پہچان کانگریس، فیصلہ ساز ایک بلڈنگ جہاں پہ امریکن بیٹھ کے پوری دنیا کے فیصلے کرتے ہیں، اپنے ملک کے فیصلے کرتے ہیں۔ کیپٹل ہل میں کیا ہوا، ایک منظر ہم نے سوشل میڈیا سے لیا ہے، دیکھیے ذرا۔
We're seeing protesters overcome the police. The police are now running back into the Capitol. You'll never take back our country with weakness. You have to show strength and you have to be strong. At this hour, our democracy is under an unprecedented assault. नाज़रीन, आपने ये मनाजिर देखे जिसमें ट्रंप ये कह रहे हैं कि ताकत के असूल के बगैर मुल्क को वापस नहीं लिया जा सकता और इंतखाबात में चोरी हुई है। नए मुंतखब सदर कह रहे हैं कि जमहूरियत पे एक हमला हुआ है। इसी तनाजुर में एक और मंजर हम इंटरनेशनल मीडिया से एक तज्ज़िया निगार की बात आपके सामने पेश करते हैं। उसके बाद हम आएंगे हमारे तज्ज़िया निगार कनाडा से डॉक्टर ज़फ़रुल्लाह बंगिश साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। लेकिन देखते हैं सोशल मीडिया से कामरान साहब क्या इस प्रोग्राम के जो कैपिटल हिल के अंदर ट्रंप ने तश्कील दिया था उस पर क्या तबसर कर रहे हैं। कामरान साहब का तज्जिया जो हमने सोशल मीडिया से लिया है जरा मुलाहिजा कीजिए। देखें, एक तो हाइपरबली बहुत ज्यादा है, ओवर रिएक्शन बहुत ज्यादा है, क्योंकि और कुदरती तौर पे अमेरिका के अंदर कभी हुआ नहीं। खुद अमेरिका के अंदर जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा हैरत का मुजाहरा कर रहे हैं। कुछ लोग उसको कू कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि कू नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं इंसरेक्शन है, कुछ लोग कह रहे हैं राइटिंग है। तो इसको प्रोसेस करने में वक्त लग रहा है, क्योंकि कभी ऐसे हुआ नहीं। यानी जो लोग इस वक्त हयात में हैं उनकी कलेक्टिव मेमोरी में तो नहीं हुआ। लेकिन ये है कि इसके करीब करीब भी किसी किस्म की जो राइटिंग है या बदअमनी है उसकी मिसाल मिलती है तो वो 1960s में जो सिविल राइट्स के मुजाहरे थे और उसके ऊपर जो है वो पुलिस के साथ अपना झगड़ा और वो पुलिस क्रैकडाउन वही है जो अनकरीब जो माजी में हमें नजर आता है। इस तरह का कोई वाकया हुआ नहीं। बिलखसूस जो है जो कांग्रेस की बिल्डिंग है कैपिटल हिल उसके ऊपर इस किस्म का चढ़ाई और वो हमने नहीं देखी। तो इस वजह से जाहिर है ओवर रिएक्शन हो रहा है। जी नाजरीन, कामरान साहब का आपने एक तबसरा सुना। जैसे कि मैंने पहले अर्ज किया कि इस वक्त स्काइप पे कनाडा से हमारे साथ मारूफ तज्ज़िया निगार और आलमी सूरत हाल पर और उम्मत मुस्लिमा पे बिलखसूस एक गहरी नज़र रखने वाले तज्ज़िया निगार मौजूद हैं स्काइप पे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान से जावेद सद्दीक साहब, जाना पहचाना नाम है सहाफ़त की दुनिया का, वो भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। तो मैं सवाल करूंगा ज़फ़रुल्लाह बंगिश साहब से। बंगिश साहब, अमेरिका के अंदर से जो खबरें हैं वो आपके सामने हैं, यूरोप के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, अमेरिका के अंदर कैपिटल हिल में होने वाले इस वाक़े पे मुख्तलिफ तरह के तबसरे आ रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो नए अमरीकी सदर जो बाइडन ने एक बात की है और उन्होंने इसको डोमेस्टिक टेररिज्म, दाखिली दहशतगर्दी का नाम दिया है। तो आप क्या कहेंगे कि वो मुल्क कि जो दुनिया पे और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए निकला था और ख़ुद उसके मुल्क के अंदर डोमेस्टिक टेररिस्ट आ चुके हैं और वो सबसे अहम बिल्डिंग पे चढ़ दौड़े हैं, क्या कहेंगे आप? इस मंजर को किस निगाह से देखेंगे? देखिए, बात यह है कि अमेरिका ने हमेशा से दुनिया को ये बावर कराने की कोशिश की है कि अमेरिका एक डेमोक्रेट है और ये कि अमेरिका जो है दहशतगर्दी के खिलाफ दुनिया में
تحریک چلا رہا ہے اور اس کی فوجیں جو ہیں دنیا کے مختلف ممالک میں دھندناتی پھر رہی ہیں، جہاں پر ملینز آف لوگوں کو امریکہ نے قتل کیا ہے پچھلے 20 سالوں میں. لیکن دہشت گردی جو ہے یہ امریکہ کا ہی حصہ ہے. امریکہ خود سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے، اور اس کا مظاہرہ ہمارے سامنے ہوا 6 جنوری کو، جبکہ کم از کم 30-40 ہزار جو وائٹ سپریمسسٹ ہیں انہوں نے کیپٹل ہل پہ حملہ کر دیا. اب دیکھیے کیپٹل ہل جو ہے وہ امریکہ کی کانگریس ہے، جہاں پر جیسے آپ نے انٹروڈکشن میں فرمایا کہ وہاں پر ساری دنیا کے مسائل کے حوالے سے فیصلے کیے جاتے ہیں اور مختلف ممالک کو نیست و نابود کر دیا جاتا ہے. اور یہ جو ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ جو حملہ آور تھے، جو دہشت گرد تھے، ان میں واضح اکثریت جو ہے وہ سفید لوگوں کی تھی، اور وہاں پر پولیس بالکل برائے نام موجود تھی. بائیڈن نے خود اس بات کا اقرار کیا ہے کہ اگر یہ سیاہ فام لوگ ہوتے، کالے لوگ ہوتے، افریقن امریکنز ہوتے، تو کم از کم کئی سینکڑوں کو قتل کر دیا گیا ہوتا. لیکن یہ چونکہ سفید لوگ ہیں، اور امریکہ میں ریسزم جو ہے ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ ایک بہت ہی ریسسٹ ملک ہے، جہاں پر سیاہ فام لوگوں کے خلاف جو نسلی تعصب رکھا جاتا ہے اور جو مظالم ان پہ کیے جاتے ہیں. اسی کے حوالے سے CNN نے اسی دن یعنی 6 جنوری کو ایک تجزیہ نگار سے کہا کہ یہ ریلی، یہ اٹیک اگر جو بلیک لائیوز میٹر ہیں یعنی سیاہ فام لوگ ہیں اگر وہ کرتے تو سینکڑوں لوگوں کو مار دیا گیا ہوتا. لیکن یہاں پر چونکہ سفید لوگ ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے جو سپورٹرز ہیں 75 ملین ہیں امریکہ میں، جس سے ہمیں صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اب امریکہ میں بہت سی دھاڑیں پڑ چکی ہیں. امریکہ میں سخت جو ہے اختلافات پیدا ہو گئے ہیں، اور میں تو یہاں تک کہوں گا کہ اس میں یہ کوئی بعید نہیں کہ چند سالوں میں امریکہ جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں اس حالت میں بالکل رہے ہی نہ، وہاں پر بلکہ مختلف قسم کے جو ہے نا دھاڑے پڑ جائیں اور وہ ملک جو ہے نیست و نابود ہو جائے. اور اس سے دنیا کو ایکچولی بہت فائدہ ہوگا، کیونکہ امریکہ نے جو ظلم کا بازار ساری دنیا میں گرم کر رکھا ہے اس سے کچھ نہ کچھ ان کو چھٹکارا ملے گا. جی ڈاکٹر بنگش صاحب آپ لائن پہ رہیے گا، میں اس پہ بھی آپ سے ضرور پوچھوں گا کہ اس کے عالمی اثرات کیا ہوں گے. جاوید صدیق صاحب پاکستان سے ہمارے ساتھ رابطے میں ہے. جاوید صدیق صاحب آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ میں آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. جی وعلیکم السلام. جی جاوید صدیق صاحب، امریکہ پوری دنیا کو جمہوریت کا سبق پڑھاتا تھا، اور امریکہ کے اداروں کو اور امریکی پریزیڈنٹ اور امریکہ کے حکام ہمیشہ دنیا بھر میں جمہوریت کا ڈنڈورا پیٹتے ہیں، انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں. ابھی بنگش صاحب بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے کہ اگر حملہ آور سیاہ فام ہوتے تو کیپٹل ہل لاشوں سے بھر جاتا. تو یہ جو جمہوریت کے علمبردار، جمہوریت کے چیمپئن، انسانی حقوق کے چیمپئن، کیا اس واقعے نے حقیقی امریکی چہرے کو بے نقاب نہیں کر دیا؟ آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیے میرے خیال میں یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ امریکی تاریخ کا ایک سیاہ ترین واقعہ ہے، اور امریکہ پچھلے کم از کم 100 سال سے ورلڈ وار 1 کے بعد دنیا کا لیڈر بنا ہوا تھا، اور اس نے یہ تاثر پیدا کیا تھا کہ میں دنیا میں جمہوری اور شہری حقوق اور انسانی آزادی رائے کا اظہار اور ان چیزوں کا چیمپئن ہوں. اور اس نے ہمیشہ سے دوسرے ملکوں میں مداخلتیں کی ہیں اور حکومتوں کو تبدیل کیا ہے بندوق کی طاقت سے بغاوتیں کروا کے کہ یہ حکومت جو ہے یہ غیر جمہوری ہے اور اس کو حق نہیں ہے حکومت میں رہنے کا. پھر آپ کو یہ پتا ہے کہ جب ان امریکہ کے مقابلے میں سوویت یونین کی ریاست تھی اور وہ کمیونسٹ پاور تھی، تو اس دوران جو لوگ یا جو ممالک
کمیونسٹ نظام کے تحت یا سوشل نظام کے تحت زندگی گزارنا چاہتے تھے، وہاں بھی انہوں نے مداخلتیں کر کے CIA نے وہاں حکومتوں کے تختے الٹے اور کہا کہ یہاں جمہوریت نہیں ہے اور ہم جمہوریت اور انسانی حقوق کی نام پر یہاں پہ تبدیلی لا رہے ہیں۔ اس ملک میں جو 6 جنوری کو واقعہ ہوا اور جس طرح ٹرمپ کے آنے کے فوراً بعد امریکہ میں ایک ڈویژن تقسیم پیدا کی گئی کالے اور گورے کی، اور ٹرمپ جو ہے اس نے اپنا ایک بیس کریٹ کیا تھا امریکہ میں، وہ اس نے ایک طرح سے تاثر دیا کہ امریکہ جو ہے سفید فام لوگوں کا ملک ہے، اور وہ ایک وائٹ ریسسٹ کے طور پر ابھرا تھا، اور اس نے اپنا وہ حلقہ بنایا، اور ان انتخابات میں اس کو 7 کروڑ 20 لاکھ جن لوگوں نے ووٹ کیے وہ سارے اس تعصب کا شکار تھے کہ امریکہ سفید فام لوگوں کی سرزمین ہے۔ ایک طرح سے تو انہوں نے امریکی سوسائٹی کو تقسیم کر دیا گورے اور کالے میں، جہاں کہ وہ دنیا کو یہ دست دیتے رہے کہ نسلی تعصب اور دوسرا تعصب ختم ہونا چاہیے ہر طرح کا، لیکن خود وہ اس کا شکار ہو گئے، اور اس کی ساری کہانی جو ہے اس کا مصنف جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے صدر امریکہ ہے۔ تو اس نے اور بھی بہت سے اقدامات کیے دنیا بھر میں، پھر اس نے کہا کہ میں دنیا سے خاص طور پر اسلامی ملکوں سے امیگرینٹس جو ہے ان کو بند کروں گا، اور ان کو پہلے پابندی لگائی، کچھ پابندیاں جو اس نے لگائی تھیں ان کو عدالتوں نے جو ہے مسترد کر دیا اور اس کے خلاف فیصلے دیے، لیکن ٹرمپ کا جو عہد صدارت ہے وہ امریکہ اور پوری دنیا کے لیے ایک تشویش کا سبب رہا ہے۔ اس کے فیصلے، اس کے سوچنے کا انداز اور اس کی پالیسیز جو تھی انہوں نے دنیا کو، ان کے نظام کو کافی زخم پہنچائی، اتھل پتھل کر کے رکھ دیا، اور یہ الیکشن سے پہلے یہ کہہ دینا کہ ان الیکشن میں فراڈ ہوگا اور بیلٹ جو ہے وہ چوری ہو رہے ہیں، اور اس نے اپنے آدمیوں کو ذہنی طور پر تیار کر لیا تھا کہ یہ الیکشن جو ہیں یہ فیئر اینڈ فری نہیں ہے، اور اس نے پہلے سے ہی لوگوں کو تیار کیا ہوا تھا، وہ صاف نظر آ رہا تھا۔ مجھے تو یہ خدشہ تھا کہ جب یہ پولنگ ہو رہی تھی اور جب ٹرمپ کہہ رہا تھا کہ پولنگ میں فراڈ ہو رہا ہے، تو اس زمانے میں بھی یہ سول وار کی طرف امریکہ جا رہا تھا، وہ اس کو لے کے جا رہا تھا۔ جی جاوید صاحب لائن پہ رہیے گا، میں کینیڈا میں ڈاکٹر ظفر اللہ بنگی صاحب سے یہ سوال کروں گا۔ ڈاکٹر صاحب، آپ خود اس موضوع کی طرف اشارہ فرما رہے تھے کہ اس کے عالمی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، تو رچرڈ ہارس جانا پہچانا ایک امریکن اینالسٹ ہے، اس نے ایک بات کی ہے کہ اس واقعے کے بعد پوسٹ USA کا دور شروع ہو گیا ہے، یعنی امریکہ کے زوال یا امریکہ جو ایک بڑی طاقت تھی اس کے خاتمے کا گویا آغاز ہو گیا ہے۔ اگرچہ ہم تو عرصے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پالیسیاں امریکن نے عالمی سطح پہ اپنائی تھیں اس کا نتیجہ تو یہی ہونا تھا، لیکن اب تو خود امریکہ کے اندر سے جب یہ بات ہوئی ہے، تو آپ بیٹھے ہیں کینیڈا میں، آپ کی ایک نظر ہے عالمی میڈیا پر بھی، تو آپ اس واقعے کے تناظر میں کیا کہیں گے کہ وہ امریکہ کے جو یونی پولر سسٹم کی بات کر رہا تھا، وہ امریکہ جو پوری دنیا پہ رول کرنے کا خواب دیکھ رہا تھا، کیا اس طرح کے واقعات کے بعد وہ زوال کے اس عمل میں تیزی نہیں آ رہی؟ بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امریکہ جو ہے اب بہت تیزی سے زوال کی طرف جا رہا ہے، بلکہ اب جیسے آپ نے فرمایا کہ امریکن کامنٹیٹرز خود اس بات کا اعتراف کرنے لگے ہیں کہ امریکہ کی جو اجارہ داری ہے، غنڈہ گردی ہے جو یہ دنیا میں کر رہا تھا، وہ دور اب ختم ہونے والا ہے۔ میری نظر میں تو امریکہ کا یہ دور اس سے بہت پہلے شروع ہو چکا تھا، امریکہ کا زوال یعنی، کیونکہ اگر ہم دیکھیں کہ پچھلے 20 سالوں میں امریکہ جو مختلف ممالک پر حملے کیے، افغانستان پر، پاکستان میں جہاں وہ ڈرون کیمپین چلائی اور ہزاروں لوگوں کو پاکستان میں شہید کیا گیا، عراق پر حملہ کیا، اس کے بعد سیریا پر چڑھ دوڑا، یمن میں وہ سعودی عربیہ کی پشت پناہی کر رہا ہے جہاں پر یمن کے غریب عوام کو قتل کیا جا رہا ہے۔
लाखों की तादाद में वहां लोगों को कत्ल किया गया है। लेकिन किसी भी जगह पर हम देखते हैं कि अमेरिका को मिलिट्री लेवल पर कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। अमेरिका का जो एक वो था धौंस जो दुनिया पर जमा रहा था कि जी ये दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर मिलिट्री पावर है, ये मिलिट्री पावर है, उसने अगर आप सेकेंड वर्ल्ड वॉर से आज तक देख लें, यानी 60-70 सालों का जो अरसा है, 70 सालों का या उससे भी ज्यादा का, कि अमेरिका ने कहीं पर भी मिलिटरीली कोई कामयाबी हासिल नहीं की है। हर जगह अमेरिका को शिकस्त हुई है। हालांकि न सिर्फ अमेरिका बल्कि इसके कई हवारी उसके साथ शामिल होकर इन ममालिक पर चढ़ दौड़े हैं। वियतनाम की मिसाल हमारे सामने है, और उसके अलावा मां सिवाय 1984 में जब अमेरिका ने ग्रेनेडा पर हमला किया था, और ग्रेनेडा जो है एक छोटा सा जजीरा है कैरेबियन में, जिसकी टोटल आबादी 1,10,000 है। वहां पर कोई आर्मी ही नहीं है, सिर्फ पुलिस फोर्स है, चंद 100 पुलिस के बाशिंदे हैं। अमेरिका ने जब उस पर हमला किया तो वहां उसको कामयाबी हुई, लेकिन ये कोई कामयाबी नहीं है। तो दैट मीन्स कि अमेरिका का जो धौंस था कि ये एक सुपर पावर है, दुनिया में ये डेमोक्रेसी फैलाने के लिए काम कर रहा है, ह्यूमन राइट्स को सपोर्ट कर रहा है, अमेरिका को मिलिट्री लेवल पर शिकस्त हुई। और इकोनॉमिकली भी अमेरिका की हालत आजकल बहुत खराब है। हमने देखा कि पिछले साल जब ये कोविड-19 का किस्सा शुरू हुआ, अमेरिका में दुनिया से सबसे ज्यादा वाकयात अमेरिका में हो रहे हैं, सबसे ज्यादा लोग अमेरिका में मरे हैं। अमेरिका की इकोनॉमी बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो चुकी है, बल्कि अब तो डॉलर का भी डिक्लाइन शुरू हो गया है, और ममालिक उभर कर आए हैं, बल्कि और अब मैं समझता हूं कि दुनिया जो है अब मल्टीपोलर दुनिया बन चुकी है। अब यूनिपोलर रहा जो अमेरिका का ख्वाब था कि जी अमेरिका जब सोवियत यूनियन खत्म था तो उसके बाद अमेरिका एक यूनिपोलर सुपर पावर आया है, और इसके बाद कोई सुपर पावर या कोई राइवल अमेरिका के खिलाफ खड़ा नहीं होगा। लेकिन अब हम देखते हैं कि दुनिया जो है मल्टीपोलैरिटी की तरफ जा चुकी है, और अमेरिका की ये जो अजारादारी है, अमेरिका जो गुंडागर्दी है, वो अब अपने इख्तिताम को पहुंच रही है। जी बंगी साहब बहुत शुक्रिया, लाइन पे रहिएगा। मेरा राब्ता इस वक्त हुआ है हिंदुस्तान में मारूफ तजज़िया निगार शकील शमसी साहब से, और शमसी साहब मुसलसल 2-3 दिन से इन मौज़ूआत पे बहुत तफसील से लिख रहे हैं, और यकीनन उनकी नज़र बड़ी गहरी है इस कैपिटल हिल वाक़े से मुतल्लिक। शमसी साहब मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है, मेरा सलाम कबूल फरमाएं। जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आवाज़ आ रही है आपकी? शमसी साहब कनाडा से हमारे साथ डॉक्टर ज़फ़रुल्लाह बंगी साहब हैं, और पाकिस्तान से जावेद सिद्दीक साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं। मैं आपसे ये पूछूंगा कि डोमेस्टिक टेररिज्म की इस्तिलाह अब अमेरिका के अंदर बोली जा रही है, आपने भी इस पे लिखा है, और अगर इसे हम नतीजा निकालें तो दाखिली सतह पे तो ट्रंप को एक दाखिली दहशतगर्दी का सरगना करार दे दिया गया है, और उन्होंने साबित भी किया है। आलमी सतह पे हम देखते हैं कि जिस अंदाज से उसने इराक के अंदर दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे बड़ी दीवार, दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे बड़ा मार्कर लड़ने वाला जो जनरल कासिम सुलेमानी थे, उनको मार के उन्होंने, हम तो उस वक्त कहते थे कि अब अमेरिका को हम आलमी दहशतगर्द भी कह सकते हैं, तो अब तो खुद अमेरिका के अंदर भी ये बात साबित हो रही है कि वो डोमेस्टिक टेररिस्ट हैं और उसके सरगना है, और आलमी सतह पे पहले भी ये तजिए आ चुके हैं। आप इन दोनों को आलमी सतह पे और दाखिली उन्वान से जो ट्रंप के ये इकदामात हैं और जो दहशतगर्दी की तरफ दुनिया को लेके जा रहे हैं, इस पे आप क्या तबसरा करेंगे? देखिए, अमेरिका ने दहशतगर्दी को फरोग तो आज से नहीं देना शुरू किया। तालिबान के जमाने से जब मुजाहिदीन को नाम पर उनकी परवरिश की और वहां से अफगानिस्तान से शुरू किया, कोई नई बात नहीं है अमेरिकन की तरफ से दहशतगर्दी को फरोग दिया जाना, या अमेरिकनों का दहशतगर्दों के लिबास में पहुंच जाना और वहां जाकर अपने अलग अलग नाम इख्तियार करके और मुसलमानों के जैसे नाम इख्तियार करके उनमें शामिल होना, ये तो उनका पुराना रहा है। लेकिन अपने मुल्क के अंदर जो भी जितने भी दहशतगर्दी के वाकयात हुए थे, उन पर अब तक उन्होंने इस्लामिक टेररिज्म का लेबल लगाया, चाहे वो 9/11 का हो या जो भी वाकयात हुए, जो छोटे मोटे बम फटे या जो भी हुआ, उस पर इस्लामिक टेररिज्म का लगाया। लेकिन अब इस पर तो कुछ लगा नहीं सकते थे, क्योंकि ये तो एकदम सामने की चीज थी, एकदम सामने की बात थी कि कौन लोग हैं, कौन घुसने वाले हैं और उनका मकसद क्या है,
किस लिए वो अमेरिकी कांग्रेस के बिल्डिंग में घुसना चाहते हैं, ये तो मालूम था। तो इसलिए अब उनको सिर्फ डोमेस्टिक ही कह सकते हैं, क्योंकि उनकी नज़र में टेररिज्म के कई खाने हैं और वो उस खानों से निकलना नहीं चाहते हैं। वो टेररिज्म को सिर्फ टेररिज्म नहीं कहते, दहशतगर्दी को सिर्फ दहशतगर्दी नहीं मानते, उस पर लेबल जरूर लगाते हैं कोई ना कोई, इस्लामी दहशतगर्दी, फुला दहशतगर्दी, धमक दहशत, और उसी में उन्हीं ने अब ये नई इस्तिलाह इजाद की है, डोमेस्टिक टेररिज्म। जबकि टेररिज्म सिर्फ एक होता है, जो लोगों को टेरराइज करे वो टेररिस्ट है। उस पर न मजहब का लेबल लगाया जा सकता है, न उसके ऊपर किसी समाज का लेबल लगाया जा सकता है, न उस पर अंदरूनी से कोई लगाया जा सकता है कि अंदरूनी या दाखिली दहशतगर्दी है ये, या ये बैरूनी दहशतगर्दी है, या ये इस्लामी दहशतगर्दी। जो उन लोगों की हरकतें रही हैं कि अब तक इस्लामी दहशतगर्दी के नाम से मुसलमानों को बदनाम करता है, लेकिन अब इसमें तो कुछ मिल नहीं रहा था। लेकिन मैं यहाँ पर कहना ये चाहूंगा कि देखिए, असल में मामला इसका यह है कि ट्रंप का हारने के बाद दिमागी तवाजुन कुछ बिगड़ गया है, और इसमें कोई शक नहीं। वरना कोई प्रेसिडेंट, किसी मुल्क का प्रेसिडेंट या अपने हामियों से ये कहेगा कि कांग्रेस के अंदर घुस जाओ और वहां पर कब्जा कर लो और वहां जो मुश्तरका ज्वाइंट सेशन चल रहा है उसकी डिबेट को खराब कर दो या उसकी डिबेट को बिगाड़ दो ताकि वहां पर कोई फैसला ना होने पाए। कोई भी बाशऊर आदमी या छोटी सी भी अक्ल रखने वाला आदमी ये नहीं कर सकता है कि वो अपने हामियों को इस तरीके से बर्फरोख्ता करके और भेजे और उनसे ये भी कहे कि मैं भी तुम्हारी भीड़ में शामिल होने के लिए आ रहा हूँ। तो कोई ये सही दिमाग आदमी तो नहीं कर सकता है। और अब जो उनकी तरफ से खतरात पैदा हो रहे हैं, जिसके लिए आपने देखा कि नैन्सी पेलोसी अभी मिली भी जाके वहां पेंटागन में, और लोगों से ये उम्मीद कि कहीं ये हमला ना कर दे किसी मुल्क पर, ये कहीं एटम बम ना इस्तेमाल कर ले। तो ये भी चल रहा है, देखिए क्या होता है। अमेरिका में अगले 10 दिन बड़े क्रूशियल हैं। जी शमसी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए। जावेद सिद्दीक साहब, मैं आपसे ये एक सवाल करने की कोशिश करता हूं, शायद मैं वो मफहूम मुंतकिल कर सकूं। देखें, इस वक्त अमरीकी कांग्रेस के अंदर कैपिटल हिल के अंदर ट्रंप के जो अफराद कांग्रेस के अंदर दाखिल हुए हैं, कुछ तजिए ये आ रहे हैं कि ये कांग्रेस के उन फैसलों पर असरअंदाज होने के लिए एक आइंदा की एक सोच है, वो कांग्रेस के अंदर दाखिल हुई है। कैपिटल हिल के अंदर कांग्रेस कानून साज इदारे के अंदर अफराद नहीं है, बुनियादी तौर पे ये वो ट्रंप की सोच है कि जो अब कांग्रेस के अंदर चली गई है, और ये सोच अब अरसे तक अमेरिका को अपने उस पंजे में रखेगी। आप क्या कहते हैं? जी जावेद सिद्दीक साहब तक मेरी आवाज पहुंची है? जी बंगी साहब, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? जी हेलो, मुझे आपकी आवाज आ रही है? जी बंगी साहब, मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये जो ट्रंप साहब के हामी कांग्रेस के अंदर घुसे हैं, तो ये तो एक तजिया ये है कि ये अफराद तो हैं, लेकिन एक सोच है कि जो इस वक्त कांग्रेस के अंदर चली गई है, और ये जो बाइडन के साथ तो रहेगी, और बईद नहीं है कि अरसे तक ये सोच, ये जमहूरियत कुश कहें या ताकत के जोर पे अपनी बात मनवाने वाली जो बात है, ये सोच तो अब अमेरिकी कांग्रेस में मुल्क के अंदर के मामलात के लिए, मुल्क के बाहर के मामलात में तो थी ये सोच, अब मुल्क के अंदर के लिए हमारे पास 1 मिनट है, अगर इस मौजू पे गुफ्तगू फरमाएं तो। जी, इसमें कोई शक नहीं कि ये सोच जो है इसके अंदर भी जा चुकी है, बल्कि इसका सबसे बड़ा खदशा ये है कि ट्रंप को 7.5 करोड़ अवाम ने वोट दिया, बाइडन को 7.5 करोड़ 80 लाख लोगों ने वोट दिया, जबकि ट्रंप को 7.5 करोड़ अवाम ने वोट दिया। इसका मतलब ये हुआ कि अमेरिका में अब मुकम्मल तौर पर एक ब्रीच पैदा हो गया है जो बरसरे आम आ चुका है, और ये जो सोच है ट्रंप की, ये अब खत्म होने वाली नहीं है, बल्कि ऐन मुमकिन है कि यही सोच जो है आगे चलकर खाना जंगी की सूरत इख्तियार कर जाए अमेरिका में, और ये दो फोर्सेस जो है। जी डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, डॉक्टर बंगित बहुत शुक्रिया। इसी के साथ ही हमारा आज का मंजर और पस मंजर अपने इख्तिताम को पहुंचा। अगले हफ्ते इंशाल्लाह नए मौजूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उस वक्त तक इजाजत दें। खुदा हाफिज़ और नासिर।